सुना है जिस औरत से आपकी शादी हुई थी वो बड़ी झगड़ालू और खतरनाक थी। हमने तो ये भी सुन रखा है कि आपने डर के मारे अपनी बीवी को तलाक दी थी। बरगद के दरख्त के नीचे बैठे चंद शरारती नौजवानों ने एक बुजुर्ग से सवाल किया। वो सब बूढ़े चचा को तंग कर रहे थे क्योंकि उसने जवानी में अपनी बीवी को तलाक दी थी। वो वहीं खामोशी के साथ एक पुरानी सी कुर्सी पर बैठा था। जब बुजुर्ग ने नौजवानों के सवाल सुने तो बगैर गुस्से किए जवाब में कहा, अल्लाह बख्शे उसे, अब वो इस दुनिया में नहीं, वो बहुत अच्छी औरत थी। लेकिन बाबा जी लोग तो कहते हैं वो बड़ी खतरनाक औरत थी और उसने आपको धोखा भी दिया था। क्या सब लोग झूठ बोलते हैं? ये सुनकर बाबा कुछ देर खामोश रहे, फिर कहने लगे, लोग जो कहते हैं कहते तो ठीक ही हैं, वाकई ही वो बहुत खतरनाक थी और ये भी हकीकत है कि मैंने डर के मारे उसे तलाक दी थी। ये सुनकर एक नौजवान जोशीले अंदाज में बोला, वाह बाबा जी, औरत से डरना कहाँ की बहादुरी है। बाबा कहने लगे, बेटा मैं उस औरत से नहीं डरता था, मैं तो उससे डरता था जिस तक उसकी रसाई थी। उसकी पहुंच बहुत ऊंची थी। नौजवानों ने हैरत से एक दूसरे को देखा, फिर उनमें से एक कहने लगा, कहाँ आप जैसा शरीफुन नफ्स आदमी, कहाँ वो औरत, वो वाकई ही आपके लायक ना थी। ऐसी औरतों को तो अच्छा सबक मिलना चाहिए। अच्छा ही किया जो उसे छोड़ दिया। ये कहते हुए उस नौजवान के लहजे में गुस्सा था। बूढ़े की पर्दादारी और जिंदगी का पटारा खुलकर सामने आ गया था। जैसे जैसे ये बातें हुई तो उसकी जिंदगी की बंद किताब के कुछ औराक बिखर के सबके सामने आ गए। कुछ लड़कों का तजस्सुस खत्म हो चुका था। वो वहां से उठे और वापस चले गए। उन्होंने किताब का सिर्फ उन्वान पढ़ा था और अधूरी बात सुनी थी। अब ये उनकी मर्जी थी कि वो वापस जाकर वो क्या कहानी बनाते। लेकिन कुछ लड़के अब भी वहीं बैठे थे। वो मुकम्मल बात जानना चाहते थे। बाबा की बुढ़ी आंखों में बेचैनी की सी कैफियत थी। वो बेकरार सी आवाज में कहने लगा, बच्चों, इन लड़कों ने जाते जाते ठीक ही कहा। मैं भी ऐसा ही सोचता था कि उसे अपने किए की सजा और अच्छा सबक मिलना चाहिए। यही वजह थी कि मैंने उसे जहन्नुम जैसी जिंदगी दी थी। जो लड़के वहीं बैठे रहे वो कहने लगे, बाबा कभी आप कहते हो वो बुरे सलूक के काबिल थी, कभी कहते हो कि वो बहुत अच्छी औरत थी। अगर आपको कोई मुश्किल ना हो और हमें इस काबिल समझें तो हमें बताएं कि हकीकत क्या है। बाबा अपनी लड़खड़ाती हुई आवाज में कहने लगे, ये तब की बात है जब मैं सरकार के यहाँ 300 रुपए माहवार पर मुलाजिम हुआ। उस जमाने में सरकारी नौकरी वालों की बहुत इज्जत हुआ करती थी। मेरी अम्मा मुझे हमेशा कहती कि फजल दीन, अब तू जवान हो चुका है, मैं चाहती हूँ कि अपनी जिंदगी में तुम्हारे बच्चों से खेल सकूं। माँ जी चाहती थी कि मेरी शादी हो जाए और मैंने भी ना इनकार किया ना इकरार। चुनाचा रिश्ता ढूंढा गया। एक सब्जी फरोश की बेटी मेरी माँ को पसंद आई। वो बड़ी सलीकामंद और एकदम खामोश तबीयत की लड़की थी। मैं चूंकि सरकारी मुलाजिम था तो मुझे इस रिश्ते पर एतराज हुआ क्योंकि वो एक सब्जी बेचने वाले की बेटी थी। मेरा यह मानना था कि मजदूर की औलाद को हमेशा पेट भरने की फिक्र रहती है, तरबियत की नहीं। तरबियत तो बस बड़े घरानों में ही की जाती है जहां गुर्बत घर वालों की आंखों की चमक को छीन नहीं सकती। अगर मैंने एक सब्जी फरोश दिहाड़ी दार की बेटी से शादी कर ली तो वो मेरी औलाद को क्या तरबियत देगी। लेकिन मैं भी क्या करता। वो लड़की मेरी माँ को ऐसी पसंद आई कि अम्मा उसके अलावा किसी का नाम भी सुनना नहीं चाहती थी। आखिरकार वो दिन आ गया। सब्जी फरोश की बेटी ब्याह कर मेरे घर आई। रुखसती के वक्त उसके बाप ने मुझसे कहा, मेरी बेटी बहुत सलीकामंद और सीधी सादी है, वो हमेशा अपने साईं को खुश रखेगी, लेकिन उसे दुनियादारी का कोई खास इल्म नहीं। अगर कोई भूल चूक हो जाए तो माफ कर देना। शादी के बाद मैंने महसूस किया कि मेरी बीवी बिल्कुल वैसी ही थी जैसा मेरी माँ ने मुझे बताया था। अपनी जिंदगी की किताब के चंद सफ़े पलटने के बाद बाबा खामोश हो गए और अपना सर झुका लिया। लड़के जो बड़ी दिलचस्पी और तवज्जो के साथ बाबा की बातें सुन रहे थे बजिद होकर कहने लगे, आप रुक क्यों गए? हमें और भी बताएं ताकि हम हकीकत जान सकें। लड़कों की जिद के सामने बाबा ने हार मान ली और कहने लगे, मेरी दोस्तियां और उठना बैठना कुछ अच्छे लोगों के साथ नहीं था। जब तक मेरे वालिद जिंदा रहे वो हमेशा मुझे रोकते कि ऐसे आवारा लड़कों के साथ मत बैठा करो। मुझे याद है जब मेरे वालिद मुझे मारते तो अम्मा चुपके से मेरे जख्मों पर मरहम लगाती
اور کہتی بیٹا جب تم بڑے ہو جاؤ تو کسی پر ظلم نہ کرنا، کیونکہ زخم صرف جسم پر نہیں روح پر بھی لگتے ہیں۔ چند سالوں کے بعد ابا وفات پا گئے۔ ان کی وفات کے بعد مجھے کون روکنے والا تھا؟ ہاں، کبھی کبھار اماں جی مجھے ڈانٹ دیا کرتی تھیں تو کچھ دنوں کے لیے میں رک جاتا تھا، لیکن میں اپنی اس روش سے باز نہ آیا۔ اب تو میں کبھی کبھار نشہ کرنا اور جوا بھی کھیلنے لگا۔ میں کھانا بھی باہر سے کھاتا، دوستوں میں بیٹھتا، پھر رات کے پچھلے پہر گھر جاتا جب اماں اور میری بیوی دونوں سو چکی ہوتی۔ شادی کے بعد بھی میں نے خود کو تبدیل نہ کیا۔ میں نے کبھی یہ جاننے کی کوشش نہ کی کہ میری بیوی کیا کھاتی ہے، کیا پیتی ہے اور کس حال میں رہتی ہے۔ مجھے کوئی پرواہ نہ تھی۔ انہی دنوں میری ماں بھی دنیا سے رخصت ہو گئی۔ ایک روز میں جوئے میں بھاری رقم ہار گیا۔ میری حالت بری ہو چکی تھی۔ اسی پریشانی میں نے گھر کا رخ کیا۔ جب تھکا ہارا گھر آیا تو میری بیوی مجھ سے کہنے لگی، آپ تو کھانا باہر سے کھا لیتے ہیں، مجھے اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں، لیکن میں بھی انسان ہوں، مجھے بھی بھوک لگتی ہے، ہو سکے تو ایک ہی بار مہینے کا راشن ڈلوا دے، روز روز بازار سے خریداری کی مشکل نہیں اٹھانی پڑے گی۔ یہ سنتے ہی میں طیش میں آ گیا اور دل ہی دل میں سوچنے لگا، کیا اس سبزی فروش کی بیٹی کی اتنی جرت کہ مجھ سے فرمائش کر سکے؟ پھر میں نے غصے میں کہا، فرمائشیں تو ایسے کر رہی ہو جیسے کسی بڑے باپ کی بیٹی ہو کہ تمہیں پورے مہینے کا راشن اور خرچ چاہیے، اپنی اوقات دیکھی ہے؟ غصے میں آ کر میں نے اس پر ہاتھ اٹھایا اور برا بھلا بھی کہتا گیا۔ میں نے یہ نہ سوچا کہ آخر اسے بھی زندہ رہنے کے لیے کھانا تو ہر حال میں چاہیے ہی تھا۔ وہ جسمانی اعتبار سے کافی کمزور تھی اور اس طرح مار برداشت نہ کر سکتی تھی۔ میرے اس سلوک کے بعد وہ 2 دن تک بستر پر پڑی رہی، لیکن مجھے اس کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ میرے اس رویے سے تنگ آ کر اس نے گھر میں ہی کپڑوں کی سلائی شروع کر دی۔ اس کے ہاتھ میں ہنر تھا جو اس کے کام آیا۔ یوں اس کے کھانے پینے کا اچھا انتظام ہو گیا اور میں بھی یہ سوچ کر پہلے سے بھی زیادہ بے پرواہ ہو گیا کہ اس میں بھی میری ہی بچت ہے۔ ایک روز جب میں دفتر کے لیے گھر سے نکلا تو ایک ہمسائے نے مجھے روک کر کہا، فضل دین صاحب، دن میں جب آپ گھر نہیں ہوتے تو آپ کے گھر سے باتوں کی آوازیں آتی ہیں۔ آپ کی والدہ تو وفات پا چکی ہیں، اپنے گھر کا ذرا خیال رکھا کریں۔ یہ سنتے ہی میرے تو جیسے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میرے سوا میری غیر موجودگی میں کون آتا تھا جس سے وہ باتیں کرتی تھی؟ میرا غصہ حد سے زیادہ تھا، بس نہ چلتا تھا کہ اسے جان سے مار دوں، لیکن میں نے خود کو روکے رکھا اور بس ایک موقع کی تلاش میں تھا۔ وہ سلائی کیے ہوئے کپڑے لے کر محلے میں جایا کرتی تھی، لیکن میں نے اس کے گھر سے باہر جانے پر پابندی لگا دی۔ ایک رات پچھلے پہر میں نے اپنی بیوی کی آواز سنی، وہ کسی سے باتیں کر رہی تھی۔ میری آنکھ کھلی، چاندنی رات میں صحن میں پڑی ہر شے بالکل واضح طور پر دکھائی دیتی تھی۔ میں دھیرے سے اٹھ کر دروازے تک آیا۔ اب اس کی آواز زیادہ واضح تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، سائیں صبح کے کھانے کے لیے صرف 1 روٹی کا آٹا گھر میں موجود ہے، وہ 1 روٹی میرا گھر والا کھا کر دفتر چلا جائے گا، یہ سوچے بنا کہ اس کی بیوی سارا دن بھوکی رہے گی۔ میری روٹی جب تک تیرے ذمے تھی تو عزت سے ملتی تھی، جب تو نے میری قسمت اپنے نائب کے ہاتھ دی تو روٹی تو کم ہی ملی، لیکن ذلالت اور اذیت ملنے لگی۔ مجھے اب روٹی تو ہی دے، تیرا نائب تو خائن اور ظالم نکلا۔ مجھے یہ سن کر اور بھی غصہ آیا کہ وہ کسی سے میری شکایت کر رہی تھی، لیکن کس سے؟ کون تھا جو اسے مجھ سے پہلے روٹی دیا کرتا تھا؟ غصے میں میرا خون کھول رہا تھا، طرح طرح کے خیال اور وسوسے میرے دماغ کو چکرا رہے تھے۔ میں نے اپنے ہاتھ میں کلہاڑی اٹھائی اور دبے پاؤں صحن کی جانب چلنے لگا۔ صحن میں پہنچتے ہی میں نے اونچی آواز میں کہا، میں نے تمہیں طلاق دی۔ جب تھوڑا آگے بڑھا تو دیکھا وہ صحن کے بیچ چارپائی پر بیٹھی تھی، وہاں اور کوئی نہ تھا، وہ تو خود سے ہی باتیں کر رہی تھی۔ میں تھوڑا اور آگے بڑھا تو میرے پاؤں تلے زمین نکل گئی۔ وہ اپنے ہاتھ اٹھائے آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ کسی اور سے نہیں، وہ خدا سے میری شکایت کر رہی تھی۔ وہ کم بولتی تھی، لیکن وہ کس کے ساتھ باتیں کیا کرتی تھی یہ اس روز مجھے سمجھ آیا۔ میرا جسم خوف سے کانپ رہا تھا۔ یہ میں کیا کر بیٹھا؟ یہ سوچ کر میں اس سے نظر بھی نہ ملا سکا۔ کسی طرح رات گزری اور دن چڑھتے ہی میں نے اس کا سامان باندھا اور اسے گھر چھوڑنے نکل پڑا، کیونکہ میں اسے طلاق دے چکا تھا۔ سفر کے دوران اس نے ایک مرتبہ بھی مجھ سے شکایت نہ کی۔ جب اس کے گھر پہنچے تو دروازے پر ہی سسر نے ہمیں روک لیا۔
और मुझसे तलाक देने की वजह पूछी। मोहल्ले के चंद अफराद भी गली में ही मौजूद थे। मुझे कुछ समझ न आया कि मैं क्या बोलूं, लेकिन फिर डरते डरते मेरी जबान पर ये अल्फाज आने लगे, मैंने इसे तलाक दी क्योंकि ये बड़ी खतरनाक औरत है, बड़े दरबार में मेरी शिकायतें लगाती है। मुझे ये डर था कि बड़े बादशाह को किसी दिन गुस्सा आ गया तो मेरा हशर न कर दे। बस यही वो दिन था जब हर किसी ने उसे खतरनाक औरत कहना शुरू कर दिया। लेकिन हकीकत तो ये थी कि वो बड़े बाप की बेटी थी, एक ऐसी औरत जो गुर्बत के बावजूद खुदा शनास थी। जब मैं वापस पलटने लगा तो उस सब्जी फरोश ने मुझसे कहा, मैंने तुम्हें कहा भी था कि मेरी बेटी को दुनियादारी नहीं आती, वो तो बस साईं को खुश रखना जानती है। उस वक्त मुझे याद आया कि शादी के मौके पर सब्जी फरोश ने जब ये अल्फाज कहे थे तो साईं से उसकी मुराद खुदा था, और मैं कम अकल ये समझ बैठा कि उसने ये अल्फाज मेरे लिए कहे थे। घर वापस आकर मैंने अपने खाली घर को देखा। चारपाई वहीं सहन में पड़ी थी, लेकिन उस पर बैठने वाली वो औरत अब वहां मौजूद ना थी। उस टूटी फूटी चारपाई पर उसके सिलाई किए हुए कपड़ों के टुकड़े बिखरे पड़े थे। मेरी आंखें नम थीं। उस रात मैंने अपने खुदा से दुआ मांगी, ऐ दोनों जहानों के रब उसे खुश रखना, क्योंकि वो तेरी नेक बंदी है, और मुझे माफ कर दे क्योंकि मैं उसे पहचान न सका। बाबा की आंखें आंसुओं से तर थीं। उसने लड़कों की तरफ देखते हुए कहा कि ठीक ही तो कहते हैं लोग, कहाँ वो और कहाँ मैं नहीं डरता था, हालांकि मुझे डरना चाहिए था। हमारे नबी ने तो पहले ही हमें यह हुक्म दे रखा है कि औरतों के हकूक के मामले में अल्लाह से डरो। बाबा की कहानी सुनकर लड़कों की आंखों में भी आंसू थे। इनमें से एक कहने लगा, बाबा जी, हमने आपकी जिंदगी से सीखा है कि मर्द अपनी बहादुरी और बड़ाई दिखाने में लगे रहते हैं। हम बहुत कम ये सोचते हैं कि औरत भी हमारी तरह इंसान है, उसके भी जज्बात और जरूरियात होती हैं। आपकी बीवी जैसी कई औरतें आज भी जुल्म का शिकार हैं। हमें इजाजत दें कि आपकी जिंदगी की ये कहानी हम दूसरों को भी सुनाएं। शायद कोई और फजलदीन अपनी बीवी को इज्जत और उसे हकूक देना शुरू कर दे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।